आईटी ने हेल्थ सेक्टर को कैसे अफेक्ट किया है, उसी से हम कंटिन्यू करते हैं. हेल्थ सेक्टर इनोवेशंस पाकिस्तान में कहाँ से कहाँ पहुँच गई हैं, एंड जैसे हम बात कर रहे थे कि लैक ऑफ इंटरनेट से कितनी अफेक्ट हुई हैं. बिल्कुल. और पाकिस्तान में इस वक्त हेल्थ सेक्टर की सूरत हाल के हवाले से कराची में एक सिंपोजियम का इनेकाद किया जा रहा है ताकि मुल्क में सेहत के शोबे में तरक्की का जायजा लिया जा सके. इस पर हम बात करेंगे. हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर सालेहा शहजाद साहबा. बहुत शुक्रिया. रेडियोलॉजिस्ट हैं, कंसल्टेंट रेडियोलॉजिस्ट हैं, उनसे हम जरा जानने की कोशिश जी. तो इस सिंपोजियम के बारे में सबसे पहले बताइए सालेहा कि ये क्या है एंड व्हाट डज इट इंटेल. अस्सलाम वालेकुम. बहुत बहुत शुक्रिया हमें मौका देने का कि हम आएँ और इस बारे में बात करें. लियाकत नेशनल हस्पताल ने ये जो सारी, इस वक्त मैं आपका शो देख रही थी और आपने बड़ी अच्छी बात की कि जो इंटरनेट की नॉन अवेलेबिलिटी और बंदिश की वजह से चीज़ें हो रही हैं, तो हमने एक बहुत बड़ा सिंपोजियम, जिसको आप मेडिकल कॉन्फ्रेंस भी कह सकते हैं, उसका इनेकाद किया है जो कि 10, 11, 12 जनवरी को होगा. इसमें हम जो बेसिक थीम है जिस पे हम बात कर रहे हैं वो हम ये बात कर रहे हैं कि किस तरह तिब के शोबे की जो कॉस्ट बढ़ती जा रही है उसको, जो इनोवेशंस हम नई टेक्नोलॉजी ला रहे हैं उसको, और साथ साथ क्वालिटी का मेयार कैसे बरकरार रखें. ये एक बड़ा मुश्किल सा पैमाना है जिसको एक लेवल पे लाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि होता यह है कि जहां आप टेक्नोलॉजी की बात करते हैं एकदम से पैसे बढ़ जाते हैं, क्योंकि एवरीथिंग हैज अ कॉस्ट. आप क्वालिटी अच्छी लाना चाहते हैं, आप बाहर से मशीनें अच्छी लाना चाहते हैं, मरीज पे उसका इम्पैक्ट पड़ता है, मरीज की ये अफोर्डेबिलिटी का इशू आता है. तो हमने ये सोचा कि ये एक बर्निंग इशू है इस वक्त पाकिस्तान में, इस पे हम सब लोग बैठें. ये एक बहुत बड़ी मेडिकल कॉन्फ्रेंस है. इससे पहले इतनी बड़ी मेडिकल कॉन्फ्रेंस नहीं हुई है. हमारे पास तकरीबन 150 से ज़्यादा मुल्की और गैर मुल्की माहिरीन तिब के शोबे से, ना सिर्फ तिब के शोबे से बल्कि आप समझें कि फार्मेसी के शोबे से, इसके अलावा इक्विपमेंट के शोबे से, हमने इन सब लोगों को जमा किया है कि ताकि हम, एंड पॉलिसी मेकर्स एज वेल, ताकि हम बैठें और सोचें कि हम क्या कर सकते हैं अपनी आवाम के लिए. बिल्कुल. सालिया, ये बताइए कि हमारे अपने जो डॉक्टर्स हैं उनकी कितनी कमांड है टेक्नोलॉजी पे, हाउ अपडेटेड आर दे? सवाल तो आपका अच्छा है, लेकिन इसके दो रुख हैं असल में. देखिए, हमारा जो तिब का शोबा है वो दो जगह डिवाइडेड है. एक आपका शहरी, एक अर्बन है, एक रूरल है, एक इंटीरियर का है. तो वहाँ पे डिस्क्रिपेंसी है. ट्रेनिंग का फुकदान है डॉक्टर्स में, जो कि हर शोबे में है. मैं कोई अपने शोबे की बुराई नहीं कर रही हूँ, लेकिन जो प्राइवेट सेक्टर है उसमें आपको हर चीज़ मिलेगी. उसमें आपको ट्रेनिंग भी मिलेगी, उसमें आपको क्वालिटी मिलेगी, स्टैंडर्डाइजेशन मिलेगी. लेकिन जब हम गवर्नमेंट सेक्टर की बात करते हैं तो ये इन चीज़ों का फुकदान है. वहाँ पे हो सकता है आपको उस नौयत के इक्विपमेंट ना मिले, उस नौयत की स्किल्स ना मिले जो आपको प्राइवेट सेक्टर में मिल जाएगी. अच्छा, ये बताइएगा कि स्किल्स तो हैं, लेकिन रिसर्च एंड डेवलपमेंट का भी एक शोबा होता है, और वो हर फील्ड में अगर आप एक्सेल करना चाहते हैं. ये साइबर नाइफ की टेक्नोलॉजी हमने देखा कि पाकिस्तान में आई और पहली दफा कराची में. इस सिलसिले में क्या इकदाम लिए जा रहे हैं, और डॉक्टर्स कैसे वेल इक्विप्ड आपको लग रहे हैं कि वो वक्त के तकाजों के मुताबिक जिस तरह टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल सर्जरीज में और दीगर शोबों में, उसके लिए हम तैयार हैं? मैं एक जुमले से बात शुरू करूंगी. व्हेन देयर इज अ विल देयर इज अ वे. आपने साइबर नाइफ की बात की. स्टेट ऑफ द आर्ट साइबर नाइफ हमारे पास यहाँ पाकिस्तान में मौजूद है. जिस तरह का बेहतरीन काम वहाँ पे हो रहा है आपको कहीं और नहीं मिलेगा. इसी तरह बहुत सारे ऐसे हैं तिब के शोबे हैं जहाँ पे बेहतरीन काम हो रहा है. ज़रूरत इस चीज़ की है कि हम इसको आगे बढ़ाएं. आपने रिसर्च के शोबे की बात की, वो बहुत लैकिंग है हमारे यहाँ. आपको ये शोबा प्राइवेट सेटअप में बहुत मिलेगा जहाँ पे इनोवेशन की ज़रूरत है. देखिए, हम जब तक बाहर की कंपनीज पे, अब कोविड आया, हमारे पास बेड्स की कमी होगी, वेंटिलेटर की, क्योंकि हम वेंटिलेटर बनाते नहीं हैं, हम मॉनिटर्स बनाते नहीं हैं. ज़रूरत इस बात की है कि इनोवेशन, रिसर्च का शोबा पाकिस्तान के हर जगह पे मौजूद हो, ताकि हम सेल्फ सस्टेनेबिलिटी की तरफ जाएं. राइट, दैट्स द मेन थिंग. सालिया, ये भी बताइए, हॉस्पिटल्स, बिग हॉस्पिटल्स लाइक लियाकत एंड अदर हॉस्पिटल्स, आई एम श्योर वो बुलाते होंगे एक्सपर्ट्स को बाहर से कि यहाँ पे ट्रेनिंग्स दें. कितना फ्रीक्वेंट है वो ये, और कितना चैलेंजिंग भी है? सरवत, ये बहुत फ्रीक्वेंट है, क्योंकि देखें, एक डॉक्टर को अपने आप को एट पार रखना बहुत ज़रूरी है. मैं अगर आज छोड़ दूंगी, मैंने अगर इम्तिहान 10 साल पहले किया था, मैं बार बार अपने आप को रिफ्रेश नहीं करूंगी तो मैं पीछे रह जाऊंगी लोगों से.
تو لیاقت نیشنل ہاسپٹل میں ایک پورا شعبہ ہے جس کو CME ڈپارٹمنٹ کہتے ہیں, کنٹینیوڈ میڈیکل ایجوکیشن. ہم سب کے اوپر ضروری ہے, اور نہ صرف ہم نے یہ ڈاکٹرز کے اوپر رکھا ہے, ہم نے یہ ہمارا جو پیرامیڈیکل سٹاف ہے, نرسز ہیں, فارماسسٹ ہیں, یہ سب کے لیے. اچھا, یہ کہیں اور چیز نہیں ملے گی, یہ انٹرنل ہم نے اپنے لیے رکھا ہے کہ ہمارے ڈاکٹرز, ہماری نرسز ہر 3 سال کے بعد ہمارا اپنا انٹرنل ایگزام کلیئر کریں, اور جو ایگزام کلیئر کرے گا وہ پھر آگے پریکٹس کرے گا. ویسے میڈیکل کالجز کے بارے میں بڑی بات ہوتی ہے, ان کے اسٹینڈرڈ کے بارے میں بات ہوتی ہے, پھر اسپیشلائزیشن کے لیے ہمارے ڈاکٹرز کو باہر جانا پڑتا ہے. تو پاکستان میں کیا کوئی اس طرح کے کالجز, یونیورسٹیز, اسکول, جو بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں, کوئی ایسے ہیں ادارے کہ جو اس بارے میں ڈاکٹرز کی ٹریننگ کریں اور کالجز کا اسٹینڈرڈ تھوڑا بہتر کریں, اس طرف ذرا توجہ دیں؟ میڈیکل کالج کی میں بات کروں گی, ہمارے ہاں الحمدللہ بیسٹ میڈیکل کالجز موجود ہیں. ایسا کوئی مسئلہ ہے نہیں کہ آپ کہیں کہ میڈیکل کالجز کے لیے لوگوں کو باہر جانا پڑے. ہاں, ٹریننگ کے لیے لوگ باہر ضرور جاتے ہیں, لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, آپ کا CPSP کالج آف فزیشنز اینڈ کالج آف سرجنز کا ایک ادارہ ہے جو ہمارے میڈیکل جو ریزیڈنسی ٹریننگ پروگرام ہوتا ہے اس پہ بہت کڑی نظر رکھتا ہے, اور میں سپروائزر بھی ہوں اپنے ریڈیولوجی کی ریزیڈنس کی. تو وہ ایک 360 فیڈ بیک میکینزم چلتا ہے جس میں میرے ریزیڈنٹ سے پوچھا چاہتا ہے کہ یہ اویلیبل تھیں آپ کی ٹریننگ کے لیے یا نہیں تھی. سو اٹس اے ویری روبسٹ سسٹم دیٹ از. کسی مریض کو ٹھیک کرنے کے پیرامیڈکس کا بھی جو کردار ہے وہ بھی اپنی جگہ, نرسنگ جو اسٹاف ہے جی جی اس کے اوپر بہت سی جگہ ہم نے ہاسپٹلز میں دیکھا کہ وہ ویل ٹرینڈ نہیں ہوتے. تو اس پر کیا کہیں گی آپ؟ دیکھیں, نرسنگ کا اسٹینڈرڈ ہر جگہ بہت مختلف ہے, میں آپ کی بات مانتی ہوں. نرسنگ کے لیے بھی ادارہ تو موجود ہے, جیسے ہمارا CPSP موجود ہے, نرسنگ کے لیے بھی PNC موجود ہے جو ان کو اوور لک کرتا ہے, لیکن اس میں ابھی ہمیں بہت آگے جانے کی ضرورت ہے. گورنمنٹ کیسے ہیلپ کر سکتی ہے؟ ہاؤ کین دا گورنمنٹ فیسیلیٹیٹ بیٹر میڈیکل اینڈ ہیلتھ سیکٹر میں, چاہے وہ IT سے ریلیٹڈ ہیلتھ سیکٹر ہو, چاہے وہ انوویشنز کو لے کر آنا ہو, جیسے سائبر نائف کی بات ہوئی, دیٹس جسٹ ون. ہم سائبر نائف کی ہی ایگزامپل دے سکتے ہیں ابھی تک. تو کب وہ ہوگا آپ کے نظر میں, اور گورنمنٹ سے آپ کیا ایز دا ہیلتھ سیکٹر سے کیا امید رکھتے ہیں آپ گورنمنٹ؟ سروت, ایک چیز ہوتی ہے آپ کی ول, اگر آپ کرنا چاہیں نا, اگر آپ کو معلوم ہو کہ جو اس ہم دفعہ ول پہ ہی تو چل رہے ہیں صالحہ, جو اس دفعہ کا پریکٹیکل بات کریے گا, وہ بات کریے گا جو ایکچولی ہمیں افیکٹ کرتی ہے. دیکھیں, اس دفعہ کا جو آپ نے گورنمنٹ نے ہیلتھ کیئر کا بجٹ رکھا ہے وہ 0.12% آف دیئر ٹوٹل فیڈرل بجٹ رکھا ہے, ٹھیک ہے. تو اس سے آپ کو پتہ چل سکتا ہے کہ کتنی امپورٹنس ہم نے ہیلتھ کیئر کو دی ہے. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, ہمارے پاس بہت ساری ایگزامپلس ہیں ہمارے پبلک پرائیویٹ سیکٹر کی کولیبوریشن کی. گورنمنٹ سبسڈی دے لوگوں کو. گورنمنٹ, آپ کو برین ڈرین کا اندازہ ہے کہ جتنے بھی ڈاکٹرز بن رہے ہیں, جہاں ہم ICU کی نرسز کو ٹرین کرتے ہیں, اگلے 2 مہینے میں وہ قطر چلے جاتے ہیں. بالکل, ٹھیک ہے. سو دا تھنگ از, انسینٹیوائز کریں اپنے ڈاکٹرز کو, اپنے پیرامیڈیکل اسٹاف کو روکنے کی تراکیب لے کر آئیے. انوویشن کی جو آپ نے بات کی, ہم نے کووڈ کے زمانے میں وینٹیلیٹرز بنائے تھے. بالکل ایسے ہی, ایسا ہے, ٹھیک ہے. وینٹیلیٹرز بنے تھے, ان کو پروموٹ کیجئے. جو جو ینگ سیٹ اپس بچے لگاتے ہیں ان کو پروموٹ کیجئے. دیر آر ملٹیپل ینگ ڈاکٹرز ہو ہیو اسٹارٹڈ دس. ٹیلی میڈیسن اسٹارٹ ہو گیا ہے, لیکن پھر وہی والی بات, جیسے ہی ٹیلی میڈیسن اسٹارٹ ہوا, ہمارا ایک بہت روبسٹ ٹیلی میڈیسن کا سسٹم ہے, IT ڈراپ ہوا اینڈ دیر اٹ گوز. بالکل. ڈاکٹر صالحہ, وی وش یو اینڈ اس آل دا بیسٹ, بیکاز ہم سب کو ایک بہتر ہیلتھ سیکٹر کی ضرورت ہے وچ از اپ ٹو ڈیٹڈ. اور سٹیز میں تو خیر ہے, رورل ایریاز میں جانے کی ضرورت ہے. اب اس کے لیے کیا حکمت عملی ہو سکتی ہے؟ ہیلتھ کارڈ کے ذریعے آپ پرائیویٹ سیکٹر کو کر سکتے ہیں کہ بھائی ان کو پیسے تو ملیں گے نا, حکومت کی طرف سے دیے جائیں گے تو وہ جائیں گے وہاں. بالکل. آپ کا بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صالحہ, آپ کا آنے کا شو پہ.